अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये 550 कबल मसीह की बात है जब रोम और मिस्र की हुकूमत हुआ करती थी। उस दौर में बादशाह मुजरिमों को ऐसी खौफनाक सजाएं दिया करते थे जिन्हें सुनकर ही इंसान की रूह कांप उठती है। हर बादशाह के सजा देने का अंदाज मुख्तलिफ होता था, लेकिन तशद्दुद का एक बदतरीन तरीका जिसके जरिए होने वाली मौत को पूरी इंसानी तारीख में सबसे ज्यादा बदतरीन मौत माना जाता है, वो खतरनाक आला पीरलोस नामी इंसान ने तरतीब दिया और उसे बनाने का हुक्म बादशाह फ्लारस ने दिया था। ये अंदोनाक आला, जिसे ब्रेजन नाम से मौसूम किया जाता है, अपनी नोयत का एक मुख्तलिफ आला था जिसे अपने वक्त के जालिम तरीन बादशाह ने सजा देने के लिए बनाया था और इसके लिए अपने एक माहिर को मुंतखब किया। लिहाजा पेरलोस ने अपना मुनफरिद अंदाज अपनाते हुए इस आले को बहुत मेहनत से तैयार किया, जिसमें तशद्दुद का कुछ ऐसा तरीका अपनाया जाता कि शिकार को खोखले बैल के पेट के अंदर रखा जाता और फिर नीचे से आग जलाकर गर्म किया जाता था। जब धाती बैल के जिस्म को गर्म किया जाता तो उसका शिकार चीखना शुरू हो जाता। लेकिन इस आले की खास बात यह थी कि अंदर इंसान जितना चाहे चीखे चिल्लाए, लेकिन बाहर किसी को इसके चीखने की नहीं बल्कि खुशगवार म्यूजिक की आवाज आती थी। जी हां दोस्तों, पेरलोस ने मौत के इस आले को कुछ इस तरह डिजाइन किया था कि इसकी चीखों की आवाज बैल के मुंह में मौजूद बाजे से होकर निकलती थी। बैल का शिकार चीखता रहता यहां तक कि उसका जिस्म बुखारात बनकर उड़ जाता, लेकिन बाहर किसी इंसान को हालत का अंदाजा ना हो पाता। याद रहे कि मुजरिम को यह अजियत 5 इकदामात के जरिए से दी जाती थी। सबसे पहले शिकार को बैल के खोखले हिस्से में मौजूद दरवाजे के जरिए पेट के अंदर रखा जाता, फिर बालाई दरवाजे को बंद करने के बाद बैल के पेट के नीचे आग लगा दी जाती। इसके बाद बैल तंदूर बन जाता और शिकार की चीखें बुलंद होना शुरू हो जाती और उसका जिस्म बुखारात बनना शुरू हो जाता। यहां यह भी वाज़े रहे कि ना सिर्फ इंसान के चीखने चिल्लाने को यह बैल म्यूजिक में बदलता था, बल्कि इसके जलने के अमल के सूरत बाहर जो धुआं निकलता वो भी बदबूदार होने की बजाय एक अच्छी खुशबू में बदल जाता, क्योंकि पेरलोस ने बैल के कानों के अंदर परफ्यूम की एक डिबिया लगा दी ताकि अंदर से आने वाला बदबूदार धुआं खुशबू बनकर बाहर आए और इर्द गिर्द के लोग उससे महसूस हो सके। ऐसी सजा जिसमें इंसान की अपनी ख्वाहिशात शामिल हो वो बिलाशुबा जुल्म की इंतहा होती है, लेकिन हर जालिम का भी अपना एक इबरतनाक अंजाम होता है। इसकी वाज़े मिसाल भी बादशाह फ्लारस और उस खौफनाक आले को बनाने वाला पेरलोस नामी इंसान है। नाज़रीन ग्रामी, जुल्म जब हद से बढ़ जाए तो उसका अंजाम भी वही होता है जो पहले तो कार्लोस का हुआ, जिसका कसूर फकत यह था कि इसने इस आले को कमाल मेहनत से तैयार करने के बाद बादशाह से इसके बदले में अपना इनाम मांगा। पेरलोस को लगा कि बादशाह इस इजाद को देखने के बाद इसकी तारीफ करेगा और उसे मुंह मांगी कीमत देगा, मगर पेरलोस की यह ख्वाहिश कभी पूरी ना हो सकी और उसके बरक्स बादशाह ने हुक्म दे दिया कि सबसे पहले पेरलोस को इस ब्रेजन बुल में तजर्बे के तौर पर डाला जाए ताकि मालूम हो सके कि वाकई ये बैल काम करता है या नहीं। बादशाह का यह हुक्म सुनते ही पेरलोस को हैरत का झटका लगा और उसके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि उसने कभी यह सोचा भी नहीं था कि उसकी अपनी ईजाद उसके लिए मौत की वजह बन जाएगी। लिहाजा उसने बादशाह की खूब मिन्नत समाजत की कि वो ऐसा ना करे, भले उसे कोई कीमत ना दे, कोई इनाम ना दे, लेकिन उसकी जिंदगी बख्श दे। लेकिन जालिम बादशाह ने उसकी एक न सुनी और उसे बैल के अंदर डाल दिया गया। जैसे ही उसे अंदर डाला गया, बैल का दरवाजा बंद हो गया। अब बैल के अंदर पेरलोस अपनी मौत का इंतजार कर रहा था। आग जलाई गई। आग का जलना था कि उसकी तपिश से उसका जिस्म जलने लगा। वो जोर जोर से चीखने लगा, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं था, क्योंकि वो जानता था कि इसकी चीखों पुकार बाहर सुनने वालों को एक मध्यम मौसीकी की आवाज लग रही होगी, जिसे सुनने वाले यकीनन लुत्फ उठा रहे होंगे। अब चूंकि ये उसकी अपनी इजाद थी, लिहाजा ये सब सोचना भी उसके लिए तकलीफ दे था। अब वो अपनी मौत का इंतजार करने लगा। लेकिन दोस्तों, यहां एक दफा फिर पेरलोस को उस वक्त हैरत का झटका लगा जब वो मरने के करीब ही था कि ब्रेजन बुल का दरवाजा खुल गया और उसे बाहर आने को कहा गया। पेरलोस के जिस्म में खुशी की लहर दौड़ गई और वो समझने लगा कि शायद बादशाह को उस पर रहम आ गया है, लेकिन ऐसा ना हुआ। सिपाही उसे बादशाह के पास ले जाने की बजाय पहाड़ की ऊंची चोटी पर ले गए और उसे वहां से नीचे धक्का दे दिया गया, जिसके बाद उसकी लाश तक न मिल सकी। इस तरह पेरलोस भी उन बदबख्त इंसानों में शामिल हो गया जिन्हें मौत के उस आले में डाला गया जिसे उसने खुद तैयार किया था। और फिर इसके बाद खौफनाक भैंसनुमा आले को कई लोगों की सजा के लिए मुंतखब किया गया,
یہاں تک کہ لوگ دور دراز سے اس سے ہونے والی سزاؤں کا نظارہ کرنے آتے، جو اندر پڑے انسان کے لیے تو قیامت کا منظر ہوتی، لیکن باہر اس کے منہ سے نکلنے والا میوزک اور دھوئیں کی بجائے نکلنے والی خوشگوار خوشبو لوگوں کو محظوظ کرتی۔ لیکن معاملہ یہیں ختم نہ ہوا، بلکہ اس کہانی میں اصل موڑ اس وقت آیا جب عرصہ دراز سے لوگوں کی سزاؤں سے خود محظوظ ہونے والا بادشاہ خود اس آلے کی نظر ہو گیا جسے اس نے خود تیار کروایا تھا۔ جی ہاں، جب فلارس نامی اس ظالم بادشاہ کی حکومت زوال پذیر ہوئی تو لوگوں نے اس زوال کو بادشاہ کی نحوست سے جوڑا جس کے ظلم کی داستانیں ہر جگہ پھیلی ہوئی تھی، لہٰذا بادشاہ کو تخت سے اتار دیا گیا اور مختلف الزامات کے پیش نظر اسے بھی بریزن بل کا مزہ چکھایا گیا، اور دوسرے انسانوں کی سزاؤں سے لطف اٹھانے والا بادشاہ خود بھی اسی آلے میں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ ناظرین گرامی، اصل میں ان دردناک سزاؤں کا مقصد جرائم کی روک تھام ہوتا تھا اور مجرم کو اس کے کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ایسی سزائیں متعارف کروائی جاتی جو دل دہلا دیتی، تاکہ اس عبرت ناک موت کو دیکھنے کے بعد آئندہ کسی بھی شخص میں جرم کرنے کی جرت نہ ہو۔ لیکن اگر کوئی شخص بادشاہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی کا سوچتا بھی تو اسے دردناک سزا دے کر ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا جاتا۔ جبکہ موجودہ دور میں سزاؤں کے رائج طریقہ کار کو دیکھا جائے تو زیادہ سے زیادہ سزائے موت پھانسی کی صورت میں دی جاتی ہے، یا مختلف ممالک میں کچھ دیگر طریقوں سے، جیسے کہ سعودی عرب میں سزائے موت کا سب سے عام اور پرانا طریقہ سر قلم کرنا ہے، اور اس کے لیے تیز دھار تلوار کے استعمال کو ترجیح دی جاتی ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ پہلے قدیم روم اور یونان میں بھی ایسے طریقے پر عمل کیا جاتا تھا۔ اس طرح امریکہ کی بعض ریاستوں میں سزائے موت کے لیے بجلی کی کرسیاں استعمال کی جاتی ہیں، جس میں قیدی کو کرسی پر دھاتی پٹیوں سے باندھ دیا جاتا ہے، جبکہ ایک گیلا سپنج اس کے سر پر رکھ دیا جاتا ہے، جس کے بعد عام طور پر پہلے 2000 وولٹ بجلی کو 15 سیکنڈ تک کرسی پر چھوڑا جاتا ہے، جس سے قیدی بے ہوش ہو جاتا ہے اور اس کا دل کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، جبکہ اکثر دوسری بار بھی کرنٹ چھوڑا جاتا ہے جو اندرونی اعضاء کو بری طرح نقصان پہنچاتا ہے، اور ایسی ہزاروں سزائیں ایجاد ہوتی رہتی ہیں جو مجرم کا دل دہلا دے۔ جیسے کہ ماضی کی ایک سزا یہ بھی تھی کہ مجرم کو 2 چھوٹی کشتیوں کے درمیان باندھ کر اس پر شہد چھڑک کر اسے کیڑوں کے حوالے کر دیا جاتا تھا، جو آہستہ آہستہ اسے نوچ کر کھا جاتے تھے۔ یہ طریقہ کار قدیم مصر میں سزائے موت کے لیے مشہور تھا۔ اس کے علاوہ زمانہ قدیم میں سزائے موت کا یہ طریقہ دنیا میں رائج رہا جو زیادتی جیسے جرم پر دی جاتی تھی، کہ مجرم کو باندھ کر بڑا کٹ لگا دیا جاتا اور پھر اس میں بڑی میخ گاڑ دی جاتی، جس سے مذکورہ شخص فوری طور پر تو نہیں مرتا لیکن پھر تڑپ تڑپ کر جان دے دیتا تھا۔ جبکہ علاوہ ازیں بھی بہت سے طریقوں کو اپنایا جاتا تھا، اور آج اگر اسی طریقے کو کسی مجرم پر اپنایا جا سکتا ہے تو وہ درندے ہیں جو معصوم بچیوں اور خواتین کو زیادتی کا نشانہ بنا کر دنیا بھر میں رسوا کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں اور تمام مسلمانوں کو ایسے شیطانوں سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو دوستو، ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔